चीज अम्मी के घर के पास की अच्छी है कि वीडियो से सोशल मीडिया पर रातों रात मशहूर होने वाले अदनान माजिद अपनी वीडियो में वो बीवियों के आगे मर्दों के किरदार पर दिलचस्प अंदाज में तबसरा कर रहे हैं। अदनान माजिद कौन है, रातों रात सोशल मीडिया स्टार बनने के बाद वो कैसा महसूस कर रहे हैं, इनका इंटरव्यू किया है जिसमें उन्होंने वीडियो के पस मंजर पर खुलकर बात की है। हमने इनकी बीवी से भी गुफ्तगू की है कि इन्हें कैसा लग रहा है और क्या वाकई हर चीज अम्मी के घर के पास की अच्छी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो ये बताएं कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा शुक्र। मुझे तो लग रहा था कि आप ठीक नहीं होंगे, जिस तरह की वीडियो आपने बनाई है ना अपनी वाइफ के हवाले से, मुझे नहीं लग रहा था कि आप ठीक होंगे। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर भी गया। अच्छा, और दही लेकर गए? दही नहीं लेके गया। वो असल में बात यह है कि लोगों ने इस चीज़ को कुछ और वे में ले लिया ना। मेरा जो मैसेज था जब मैं गाड़ी चला रहा था और जब मैंने ये बातें करी तो ख़ानदान में जितने लोग थे, जितने यंगस्टर्स थे, जो यूनिवर्सिटियों का हाल देख रहा हूँ, तो मैंने वाइफ अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है वाइफ से। लेकिन जो मेरा मैसेज गया है कि जो यंगस्टर्स अभी कर रहे हैं, क्योंकि मेरा स्टेट का भी काम है ना, तो लोग जब आते हैं और वो जब अलग घर लेते हैं, फ़ौरन शादी के बाद अलहदगी करते हैं, तो वो उस चीज़ के ऊपर मैंने फोकस किया कि यार अपनी माँओं को नहीं छोड़ो, क्योंकि माँ होती है। आप फ़ौरन ही अपनी बीवी की हर चीज़ पे हाँ कर रहे हो और माँ पे मैं देख रहा हूँ कि वो रिस्पांस नहीं मिल पा रहा। माएँ जो हैं वो प्रेशराइज हैं जी। मेरा ये मैसेज था इन लोगों को। तो ये लोग समझे कि चाचा को दही लेने भेज दिया, चाचा जो है वो गुस्से में हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। ये मैं क्लियर कर दूं कि ये मेरा मैसेज बच्चों के लिए जो यंगस्टर्स हैं, ये था मेरा इसका। अच्छा, तो उसके बाद जब आपकी ये वीडियो वायरल हो गई तो क्या रिएक्शन आया फैमिली की तरफ से, रिलेटिव्स की तरफ से, पब्लिक की तरफ से? वो तो हम देख ही रहे हैं पब्लिक का क्या रिएक्शन है, लेकिन आप बताएं कि फैमिली की तरफ से क्या रिएक्शन? फैमिली की तरफ से ये हुआ कि मेरी बीवी हंस रही थी जब मैं घर आया। अच्छा, क्योंकि गुस्से में नहीं थी? नहीं, वो बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि वो उनको आदत है। अच्छा, क्योंकि वो भी एक सच्ची खातून है और उनसे बैठ के मेरा डिस्कस होता था। अक्सर हम नाश्ते पे बैठ के यही बात कर रहे होते थे। तो वो अंडरस्टैंड करती थी मुझे ना। वो कहती थी आप सही कह रहे हैं कि अब जो यंगस्टर्स आ रहे हैं, जो मैं शादियों में, हॉलों में, शादियों में कपल्स देख रही हूँ, जो जिस तरह वो बिहेव कर रहे हैं, तो ये वाकई में इन लोगों का चलना मुश्किल है आगे। तो ये जब मैं घर में आया तो कहने लगी आपने ऑन द कैमरा कह ही दिया ना आखिर। तो मैंने कहा, फिर मेरी सास का फ़ोन आया कि भाई अदनान को देखो, ये कुछ होगा तो नहीं इसको। तो इन्होंने कहा नहीं अम्मी, कोई टेंशन की बात नहीं है, इजीली आप लें इस चीज़ को, क्योंकि इन्होंने, इनका दोस्त है कि उसने वायरल कर दी है। अच्छा। तो ये भी माशाल्लाह मुस्कुरा रही थी और मैंने सच की बुनियाद पे इनसे रिश्ता रखा। अच्छा। मैंने इनसे कभी झूठ नहीं बोला। अच्छा। इनके भरोसे को हासिल किया। अच्छा। जब मैं इनके दिल में उतर गया उसके बाद इन्होंने मेरी हर चीज़ मानी। ये मैसेज है, फ़ौरन इस तरह नहीं होता, पहले कुर्बानी देना पड़ती है। अच्छा। मैंने अंडरस्टैंड किया, इसको समझाया, तो ये इंशाल्लाह बड़ा खूबसूरत रिश्ता है मियाँ बीवी का। तो ये मैसेज है कि इसको साथ लेके चलो, इसको 70-30 पे नहीं लाओ, इसको 50-50 पे लाओ। ये जो यंगस्टर्स हैं वो 80 पे ले गए इसको। एग्जैक्टली। इनफ कर दिया इन्होंने ना, तो उस पे मैं फट पड़ा। ये बात सही। तो मतलब कॉम्प्रोमाइज, आपके लिए कॉम्प्रोमाइज करना चाहिए, बिल्कुल, जो कि हमारे यंगस्टर नहीं करते। चलते हैं आपके उस मैसेज की तरफ, उसी टेम्पो में जो आपने बोला कि नहीं ये वो वाइफ की तरफ, ये क्या सोच के आपने क्या सोच के आपने ये बात की है कि गोश्त भी लेना हो तो वो कहती है कि माई के पास वो दुकान है वहां से ले लो? तो ये क्या सिनेरियो था? ये आइडिया यूं है क्योंकि हर लड़की का एक सपना होता है अपने घर का, भले वो कोई भी हो, भले वो मेरी बहन हो, मेरी बेटी हो। बिल्कुल। तो उसका हक है, उसको दो। लेकिन ये पॉलिसी और सियासत है, उसको करना, वो जब लड़के इतने बिल्कुल उसके ऊपर हामी भर लेते हैं और इतना वो हो जाते हैं कि मैं जब स्टेट में बैठा होता हूँ तो वो सिर्फ बस वो जो कहेगी ना उसकी तरफ मुड़ के देखते हैं। तो मेरा खून जल रहा होता है अंदर से कि यार तुम क्या गोद ले लिया इसने तुम्हें, क्योंकि तुम मतलब तुम्हें सेंस नहीं है, तुम रोटी नहीं खाते, तुम्हें नहीं पता कि ये क्या है अच्छा बुरा, तुम उसकी तरफ क्यों देख रहे हो? हर चीज़ में, इवन के कपड़ा भी ले रहे हैं ना, मर्दाना कपड़ा है जिसको औरत का पता ही नहीं, वो औरत को चेक करा रहे हैं कि वॉश एंड वेयर चेक कर लो। अबे भाई ये कोई जॉर्जेट थोड़ी है जो तुम उसको चेक करा रहे हो। वो अपना सूट लेगी, तुम अपना सूट खरीदो। तो वो हर चीज़ में उसको लेके जा रहे हैं, हर चीज़ में नहीं लेके जाया तो क्या वजूहात क्या बनती हैं कि वो हर चीज़ में मतलब इतने कॉन्शियस हो जाते हैं? अब क्या कहूँ कि बीवी कॉन्शियस हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादा हो जाते हैं। वो इसलिए हो जाता है क्योंकि देखें बात हुई है कि जो अरेंज मैरिज होती थी ना पहले, उसमें एक भरम होता था। एक भरम होता था, लड़की भी डरी हुई होती थी
اور لڑکا بھی سہما ہوا ہوتا تھا, دونوں چیزیں ہوتی تھیں, لڑکا بھی ڈرا ہوا تھا. اب جو یہ جو ہمارا ماحول چلا ہے نا, اتنا اوور کانفیڈینس ہو جاتا ہے کہ دلہا دلہن اسٹیج پہ ہی ایسے ہوئے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں سالوں سے جانتے ہیں. آپ یہ چیز نوٹ کریں, بہت پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ میں کہہ رہا ہوں. آپ کسی بھی شادی میں جائیں, میاں بیوی اتنا ایکسٹرا بہیو کر رہے ہوتے ہیں شادیوں میں کہ لگ ہی نہیں ہوتا کہ ان کی ایک دن ہوا ہے شادی کو, ایسا لگتا ہے یہ 10 سال سے جانتے ہیں. بالکل یہ چیز. اچھا, تو ناظرین ہمارے ساتھ ان کی وائف بھی موجود ہیں, تو ان سے بھی مزید بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا ریئیکشن تھا جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی ویڈیو وائرل ہو چکی ہے, ان کے ہسبینڈ کی ویڈیو, اور وہ بھی اباؤٹ وائف. ٹھیک ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک, بالکل. یہ بتائیں کہ کیا ریئیکشن تھا جب آپ کو پتہ چلا یہ ویڈیو وائرل ہو چکی ہے ان کی, اور وہ بھی بیوی کے متعلق؟ بلیو بھی ہم نے جب دونوں نے ساتھ بیٹھ کے دیکھی تو ہم دونوں ہی ہنس رہے تھے. اچھا, اب آپ اس سے اندازہ لگائیں. اور یہ جو انہوں نے باتیں کہی ہیں 50% تقریباً, میں کہتی ہوں بلکہ 70% صحیح ہیں ساری باتیں ان کی جو بھی ہے, کیونکہ یہ بتاتے تھے مجھے آ کے اسٹیج سے کہ اس طرح ہوتا ہے, اس طرح ہوتا ہے, یوں وائف کو بالکل وہ کرا ہوا ہے. لیکن میں کہتی ہوں دونوں ہی یہ رشتہ واقعی بہت خوبصورت ہے, ایک دوسرے کی مان کے چلو. بہت سی قربانیاں میں نے دی ہیں, بہت سی قربانیاں انہوں نے. ان کا یہ ہے کہ انہوں نے مجھے سمجھایا تھا شروع میں کیا ہے, کیونکہ ظاہر ہے یہ یہاں رہتا ہے, میں بالکل الگ آئی ہوں, میں اپنے وہاں کی گھر کی طرف جو سارا تھا, تو باہر شروع میں تھوڑے ناراض ہوئے. انہوں نے شروع میں ہی کنٹرول کر لیا کہ اس طرح نہیں ہے, جو ہے آپ یہیں دیکھو وہ زیادہ آپ کے لیے ایزی ہے. اور واقعی لائف واقعی بہت ایزی ہو گئی ہے, ہر چیز میں یہیں سے ہی پریفیئر کرتی ہوں. تو جب آپ کو آپ کی فرینڈز وغیرہ سے ریئیکشن آئے ہوں گے, میسیجز آئے ہوں گے, یہ دیکھو تمہارا ہسبینڈ یہ کیا بول رہا ہے, یہ تو آپ کا کیا ریسپانس؟ یقین مانیں جتنی میری فرینڈ سرکلس کے اندر ہیں سب نے یہی بات بولی کہ واقعی بالکل سچ بات بولی ہے, ہمارا آدھے سے زیادہ کام امی کے ہی گھر سے ہوتا ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں. حقیقت ہے, لیکن ایسا کیوں ہے؟ بات تو پھر وہ عدنان صاحب والی ہے, ایسا کیوں ہے؟ اگر آپ کے سسرال کے اندر ساری چیزیں اویلیبل ہیں تو میں کہتی ہوں کہ آپ یہیں سے اویل کرو, آپ کی بھی لائف ایزی ہو جائے گی. نہ کہ شوہر کو تنگ کرو یا اس کو تھکاؤ لے جاؤ, وہ تھکا ہارا آتا ہے کام سے, کد پہ بیویاں کہتی ہیں ہمیں کپڑے دینے ہیں, ہمیں یہ کرنا ہے. تو کوشش کریں, اگر ہے سب کچھ اویلیبل تو آپ کوشش کریں یہیں سے کریں, سسرال سے لائف ایزی ہو جاتی ہے اس سے آپ کی. تو گھر کے کام کاج میں ہاتھ بٹاتے ہیں؟ نہیں. سچی بتائیں؟ ہاں سیریسلی. ڈرتے ہیں آپ سے؟ نہیں ڈرتے بھی نہیں, الحمدللہ ہم دونوں کی انڈرسٹینڈنگ بہت ہے, شکر ہے خدا کا. بلکہ مجھے تو ہوتا ہے کہ ان کو آن ٹائم کھانا ضرور چاہیے ہوتا ہے, میں اسی ٹائم پہ ہر چیز ریڈی کر کے رکھتی ہوں. اچھا, آپ کے ہاتھ کی کوکنگ بھی پسند ہوگی ان کو؟ جی دہی لینے کی الحمدللہ. یہ کمنٹس کر رہے تھے ایکچولی کسی نے کہ چاچا کو دہی لینے بھیج دیا, انہوں نے جو ہے پھٹ پڑے, گھر میں تو نہیں پھٹ سکتے تھے, باہر پھٹ. ایگزیکٹلی. کوئی میسج دینا چاہیں ینگسٹر کو, اور جن کی شادیاں ہونے والی ہیں یا ہو چکی ہیں؟ میں بس یہی کہوں گا کہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اللہ سے مانگو, اللہ سے اچھا پلانر کوئی نہیں ہے. اور ہنسی مذاق اپنی جگہ, لیکن اس رشتے کو مضبوط جو ہے نماز قائم کرو. نماز سے جو چیزیں ملتی ہیں نا ان رشتوں میں, وہ بہت مضبوط ہوتی ہیں. اچھا, یہ میرا میسیج ہے. مذاق اپنی جگہ, کامیڈی اپنی جگہ, باتیں اپنی جگہ, ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے. ٹائم, جس چیز کا ٹائم ہے وہ چیز کرو. ہر وقت ایک چیز اچھی نہیں لگتی. ہر وقت ہر انسان کا موڈ بھی تو ایک نہیں ہوتا. اس رشتے کو میں کہتی ہوں تھوڑا ٹائم دو, ٹائم جتنا دیا جاتا ہے نا اس طرح یہ مضبوط ہوتا ہے رشتہ. بالکل, میں چاہوں گی کہ ابھی تک ہمارے جو ینگسٹر ہیں اور جتنے بھی میرڈ کپلز ہیں ان سب کی تھنکنگ آپ لوگوں جیسی ہو. کمپرومائز کرنا سیکھیں لائف میں. جی, کمپرومائز کرنا سیکھیں لائف میں. 50-50 جو جیسے کہ عدنان صاحب نے کہا کہ 50-50 لے کر چلنا پڑتا ہے, کبھی اس کی سنو کبھی اپنی منواؤ. سو اسی کے ساتھ ساتھ مجھے دیجیے اجازت. امید ہے آپ کو ہمارا آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا. عدنان صاحب اور ان کی وائف کے حوالے سے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ دینا مت بھولیے گا. اسی کے ساتھ ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. فن انٹرٹینمنٹ کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.